जहलम का कोई अहमक इनकार करे तो करे, करता रहे उनकी अजमतों से इनकार, खोल के बैठा रहे किताबों की पटारी। मैं कैसे इनकार कर सकता हूं कि सहाबा की अजमत का दिफा और तहफ़्फ़ुज़ नहीं होना चाहिए। सहाबा के ईमान के तज़किरे खुद रब ने कुरान में किए हैं, कैसे इनकार कर सकता हूं। उनके तकवे का जिक्र किया, उलाइका हुमुल मुत्तकून, उनकी फौजो फलाह का जिक्र किया, उलाइका हुमुल मुफलिहून, उनकी रुश्दो हिदायत का जिक्र किया, उलाइका हुमुर राशिदून, उनकी सच्चाई और सदाकत का जिक्र किया, उलाइका हुमुस सादिकून, उनके ईमान का तज़किरा करते हुए रब कुरान में बोला, उलाइका हुमुल मोमिनून हक्का। अल्लाह ने कहा मैंने उनके दिलों में ईमान अपने हाथों से लिख दिया है। हब्बा इलैकुमुल ईमान व ज़य्यनहू फी कुलूबिकुम। मैंने सियालकोट में अहले हदीस स्टेज पर ज़य्यनहू फी कुलूबिकुम का माना किया था, और उलमा मेरी पीठ पर थपकियां देने लग गए थे। इससे पहले यह माना किसी ने नहीं किया। ज़य्यनहू फी कुलूबिकुम, अल्लाह कहना चाहते हैं मेरा ईमान इतना खूबसूरत है, ये जिस दिल में आए ईमान की वजह से दिल खूबसूरत हो जाए। आलिम के दिल में आए, वली के दिल में आए, मुफ्ती के दिल में आए, मुफस्सिर मुहद्दिस के दिल में आए, दिल खूबसूरत हो जाए। ज़य्यनहू फी कुलूबिकुम, मेरे नबी के यारों के दिल इतने खूबसूरत थे, उसमें ईमान आया तो मेरा ईमान ही खूबसूरत हो गया। अल्लाह ने उनके ईमान को मेयार करार दी। कौन इनकार कर सकता है? कोई जी अक्ल बंदा इनकार कर सकता है? जहलम का कोई अहमक इनकार करे तो करे, करता रहे उनकी अजमतों से इनकार, खोल के बैठा रहे किताबों की पटारी, उसमें से हवाले ढूंढ ढूंढ के निकाले सहाबा की किरदार कुशी करने के लिए, उनके ऐब चुनने के लिए कि फलां सहाबी ने ये किया, फलां सहाबी ने ये किया, फलां सहाबी ने ये किया। कहां लिखा हुआ है जी? तबरी में लिखा हुआ है जी, अल बिदाया वन निहाया में लिखा हुआ है जी, इब्ने असीर में लिखा हुआ है जी, इब्ने खुल्दून कहता है जी, साहिब हिदाया कहता है जी, अल्लामा तफ्ताज़ानी कहता है, फलां आलिम, फलां आलिम, फलां मुहद्दिस, फलां फकीह मुआविया के बारे में ये कहता है, ये कहता है, ये कहता है। तू उसे चुनता रहता है और किरदार कुशी करता रहता है असहाबे पैगंबर की। ये जितने हवाले तू पेश करता है, ये सारे हवाले जादूगरां दियां सोटियां ने। पता नहीं समझो कि नहीं समझो। वो हजारों की तादाद में थे, उन्होंने लाठियां रस्सियां फेंकी, आंखों पे असर डाला, लोगों को नजर आया ये सांप बन गए, सांप बन गए। फिर हजरत मूसा ने लाठी फेंकी, बनी वो भी सांप, वो हकीकतन सांप। उसने निगलना शुरू किया, 1 2 3 4 5 7 हजार, मैदान साफ हो गया। जितने हवाले तू पेश करता है किताबों से, तारीख के औराक से, वो सब जादूगरों की लाठियां और रस्सियां हैं। बंदियालवी फेंक रहा है हजरत मूसा वाली लाठी। सब हजम करेगा, सब
سارے تیرے حوالے ایک بات میں ہضم ہو جائیں گے، اور اسی بات کا تجھے دکھ لگا تھا، تیرے سینے میں جا کے میرا یہ کلمہ وہاں جا کے لگا اور پھر تو اس پر چلایا۔ بندیالوی کہتا ہے صحابہ تاریخی اور کتابی شخصیات نہیں ہیں، صحابہ قرآنی شخصیات ہیں۔ بس ایک ہی بات پلے باندھ لو، ہم نے صحابہ کو کتابوں کے ورقوں میں نہیں دیکھنا، قرآن کے صفوں میں دیکھنا ہے۔ ہم نے اقوال رجال کے آئینے میں نہیں دیکھنا۔ علماء تو سمجھ گئے ہوں گے، جٹن نو سمجھ نہیں آئی ہونی۔ رجال کہتے ہیں مرد، عالم، پیر، ولی، فقیر، ان کو کیا کہتے ہیں؟ رجال، جن کے حوالے تو پیش کرتا ہے۔ صحابہ کو اقوال رجال میں نہیں دیکھنا، صحابہ کو رب کے فرمان میں دیکھنا ہے۔ میرا رب کیا کہتا ہے؟ میرا رب کہتا ہے اولئک ھم المتقون۔ وہ سارے کیا تھے؟ بولو تو صحیح یار، زور سے بولو، وہ سارے کیا تھے؟ تو تاریخ کی کتابیں کھول کے بیٹھ جاتا ہے، کچھ روایات کھول کے بیٹھ جاتا ہے کہ حضرت معاویہ خطبہ جمعہ میں حضرت علی کو گالیاں نکالا کرتے، ظالم آدمی۔ اچھا آپ ایک بات بتائیں، اے گالاں کڈھن والا بندہ متقی ہوندا نا؟ اور رب ان کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ تیری کیوں مانوں، رب کے قرآن کی کیوں نہ مانوں؟ کسوٹی تو یہ ہے نا، اسی کا نام تقویٰ ہے کہ ممبر پہ گالیاں دی جائیں؟ چل یار روایتاً چھوڑ درایتاً آ۔ حدیث کے پرکھنے کا ایک طریقہ ہے روایتاً، راوی کیسے ہیں، ایک ہے درایتاً، عقل کے معیار پہ اترتی ہے۔ چل درایتاً آ، جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہو، تم جتنے لوگ بیٹھے ہو، اگر میں تمہارا مہمان ہوں، تمہاری جماعت کا مبلغ ہوں، آپ میرا احترام کرتے ہیں، اگر میں اپنے بیان میں حضرت علی کو گالی نکالنا تو بڑی دور کی بات ہے، الیاذ باللہ، الیاذ باللہ، الیاذ باللہ، خاکم بدہن، میرے منہ میں خاک، اگر میں حضرت علی کے متعلق کوئی نازیبا جملہ یہاں بولوں، سنو گے؟ آپ کا خطیب بولے سنو گے یا ممبر سے نیچے اتارو گے؟ تیرے چ بڑی غیرت ہے۔ اور وہ جو معاویہ کے سامنے صحابہ اور تابعین بیٹھے ہوتے تھے، انہاں دا ایمان تواڈے نالوں ہی کمزور سی کہ وہ گالیاں نکالتے تھے اور لوگ چپکے سے سنا کرتے تھے۔ عقل کے معیار پہ تول اس کو۔ صحابہ قرآنی شخصیات ہیں۔ مجھے میری جماعت کے کسی عالم کو، کسی مفسر، محدث، امام، فقیہ، مفتی کو، کسی مورخ کو صحابہ پر تنقید کرنے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے، نہیں ہے کوئی حق حاصل۔ میری کیا حیثیت ہے؟ تو پہلے اپنا تعارف کروا، تو کون ہے؟ صحابہ پہ جو تنقید کرنے والا ہے، میں اس سے پوچھ سکتا ہوں کہ نہیں پوچھ سکتا؟ تو کون ہے؟ تیری کیا حیثیت ہے؟ جن پہ تو تنقید کر رہا ہے، ظالم آدمی، تو اپنا تعارف کروا، تو کون ہے؟ جن پہ تو تنقید کر رہا ہے نا، ان کے ہاتھ میں اللہ نے اپنی رضا کی سندیں ادا کی ہیں۔ رضی اللہ عنہم، بولو، اعد لہم جنات تجری تحتہا الانہار،